बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पुराम अंदर की बात फयाज राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान के बुक्स में पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट और एक मखसूस मीडिया ग्रुप जिन्हें मैं मुलाजिम सहाफ़ी कहता हूँ, उनकी जानिब से ये कोशिश की गई कि किसी तरीके से पाकिस्तानी अफवाज को तकसीम किया जाए या कम से कम ऐसा तासुर जो है वो बना दिया जाए कि पाकिस्तानी अफवाज के अंदर बाज़ जर्नैल जो हैं वो जनरल कमर जावेद बाजवा या इमरान खान के खिलाफ हैं। इस तासुर को पैदा करने की ये जो भोंडी कोशिश थी, ये बुरी तरह से नाकाम हो गई पीडीएम की मखसूस मुलाजम मीडिया की, क्योंकि पाक फौज के अंदर इस वक्त किसी किस्म की कोई फॉल्ट लाइंस जो है वो मौजूद नहीं है। इसके बाद फिर प्लान बी के ऊपर जो है वो पीडीएम भी अमल कर रही है, पाकिस्तानी मीडिया के मुलाजम साफ़ी भी उसके ऊपर अमल कर रहे हैं, क्योंकि पाकिस्तानी सुप्रीम कोर्ट के अंदर अदलिया के अंदर उन्हें बाज़ फॉल्ट लाइंस जो हैं वो नजर आई हैं। और अब उनकी ये कोशिश है कि किसी तरीके से इस तासुर को जो है वो गहरा किया जाए या इस तासुर को प्रमोट किया जाए कि पाकिस्तानी अदलिया के अंदर कोई तकसीम है, और अगर तकसीम इतनी गहरी नहीं है तो उस तकसीम को इतना ज़्यादा गहरा कर दिया जाए कि किसी तरह से हुकूमत के लिए कोई मसाइल पैदा हो, और इन मसाइल के नतीजे में वो ये दुआ कर रहे हैं, वो ये कोशिश कर रहे हैं कि शायद जो है वो किसी तरीके से इमरान खान की हुकूमत जो है वो चली जाए, जो किसी तौर के ऊपर अब मुमकिन नज़र नहीं आता। लेकिन बहरहाल जिस किस्म की साजिशें जो हैं वो की जा रही हैं इन साफियों की जानिब से, मखसूस मीडिया ग्रुप्स की जानिब से, वो जो है वो आपके सामने रखना ज़रूरी है। आज की इस वीडियो के अंदर हम आपको ये बताएंगे कि इफ्तिखार चौधरी वाले जो सहाफ़ी हैं वो काजी फायज ईसा के पीछे हैं, अगर हैं तो क्यों हैं। और दूसरी चीज़ हम आपको ये बताएंगे कि मरियम नवाज का जो व्हाट्सएप है, जो बड़ा मशहूर है, मरियम नवाज के व्हाट्सएप और उनका ग्रुप, उसका काजी फायज ईसा के उस व्हाट्सएप के साथ क्या ताल्लुक है जिसके ऊपर काजी फायज ईसा साहब ने वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान के खिलाफ जो है वो नोटिस लिया था। उससे पहले आज की ताज़ा तरीन खबर आपको बता दूं, वो ये है कि जस्टिस काजी फायज ईसा साहब की जानिब से रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को एक खत लिखा गया, और खत में उन्होंने ये कहा कि मुझे अदालती फैसले की कापी जो है वो दी जाए, जो कि तरक्याती फंड के हवाले से जारी किया चीफ जस्टिस गुलजार अहमद ने, जो कि उस 5 रुकनी बेंच के सरबराह थे जो उन्होंने बनाया था जस्टिस काजी फायज ईसा के नोटिस के बाद। और फायज ईसा ने यह भी कहा कि हैरान हूं कि उन तक अभी तक जो है वो इस आर्डर की कापी जो है वो क्यों नहीं उन तक पहुंची, फाइल उन्हें मौसूल नहीं हुई, तो मुझे फाइल दी जाए ताकि मैं पढ़ सकूं। और साथ उन्होंने ये सवाल उठाया कि रवायत के मुताबिक जो है वो फाइल तमाम जजेस को मिलती है, कापी तमाम जजेस को मिलती है, इजाजुल एहसन साहब को मिली लेकिन मुझे नहीं मिली। हालांकि फायज ईसा साहब को जानना चाहिए कि जज कि ये जो 5 रुकनी बेंच है इसमें दीगर लोग भी शामिल थे, उन्होंने सिर्फ इजाजुल एहसन साहब का नाम लिया। साथ उन्होंने ये कहा कि मुझे कापी फराम करने की बजाय मीडिया को फराम की गई, और खुफिया और फैसला जो है वो मीडिया को जारी करने का आर्डर किसने दिया, क्या और मुझसे पहले जो मीडिया के जरिए इस फैसले का पूरी दुनिया को पता चल चुका था। और साथ उन्होंने ये भी सवाल उठाया कि मुझे इस फैसले से इख्तलाफ करने या इत्तफाक करने का जो हक है वो क्यों नहीं दिया गया। तो नाज़रीन, मामला यह है कि जिस बात के ऊपर जस्टिस काजी फायज ईसा साहब मोहतरम जज ने जिसके ऊपर एतराज किया, खुद उन्होंने वही काम कर दिया, और उनकी जानिब से जो लेटर सामने आया वो लेटर रजिस्ट्रार तक पहुंचने से पहले और उसके ऊपर कोई रद्द अमल आने से पहले सरकारी या सुप्रीम कोर्ट की जानिब से, उसके वो लेटर जो है वो मीडिया में चंद मखसूस सहाफ़ियों के पास पहुंच गया, और उसके बाद उन्होंने फिर उसको रीट्वीट करना शुरू कर दिया और एक मखसूस तासुर और मखसूस माहौल बनाना शुरू कर दिया। और फिर जब ये हामिद मीर साहब और फिर उनके चंद मखसूस पसंदीदा सहाफ़ियों के हाथ चढ़ा, तो ना सिर्फ उन्होंने इसको जो है वो रीट्वीट किया बल्कि चाय की प्याली में एक तूफान लाने की कोशिश भी की। इसका एक बैकग्राउंड है नाज़रीन। बैकग्राउंड ये है कि इफ्तिखार चौधरी साहब के ज़माने में उनका एक मखसूस हल्का था मीडिया के अंदर, जिनको मैं 100 मोटो रिपोर्टर्स एसोसिएशन कहा करता था, और जिनका जो है वो सुप्रीम कोर्ट की समझ बूझ और रिपोर्टिंग का तो ये आलम था कि वो जो मशहूर पनामा केस का फैसला था उसमें ए बेंच और डी बेंच का फर्क तक नहीं जो है वो महसूस कर सके। इसकी कहानी कभी आपको दोबारा सुनाऊंगा कि किस तरीके से उन्होंने इस फैसले को गलत तरीके से इंटरप्रेट किया था। वो जो एक मखसूस मीडिया ग्रुप था जस्टिस इफ्तिखार चौधरी साहब का, वो इफ्तिखार चौधरी साहब के इतना करीब था कि उन्हें इफ्तिखार चौधरी साहब की जानिब से खबरें भी पहले मिल जाती थी। अच्छा जनाब, उन्हें केसेस के हवाले से फैसले भी पहले मिल जाते थे। अच्छा, उन्हें एक्सक्लूसिव फुटेजेस भी पहले मिल जाती थी, और वो अपने टीवी चैनल के ऊपर जो है वो उसको चलाकर जो है वो ब्रेकिंग न्यूज़ और बहुत बड़े इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट जो है वो बना करते थे। लेकिन उनका बुक्स जो है वो उस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हवाले से आया था, और मुस्लिम लीग नवाज को वो मुकम्मल तौर पर जो है वो सपोर्ट किया करते थे, और उन्होंने इस बात का फायदा मुस्लिम लीग नवाज को भी पहुंचाया और पीपल्स पार्टी को उन्होंने नुकसान पहुंचाने की कोशिश की। बाद में उन्होंने जस्टिस इफ्तिखार चौधरी को यह मशवरा भी दिया कि वो सियासी जमात बनाए, जिसका ये मशवरा मानकर इफ्तिखार चौधरी साहब का हाल जो है वो बहुत बुरा हुआ और वो मुकम्मल तौर पर नाकाम हुए। अब नाज़रीन, खबर मैं इस वीडियो में आपको दे रहा हूँ, एक बहुत बड़ी खबर आपसे शेयर कर रहा हूँ, एक्सक्लूसिव खबर। वो खबर ये है कि यही जो साफ़ी हजरात हैं, इनका जो ताल्लुक है वो इस वक्त जस्टिस काजी फायज ईसा के साथ कुछ इस किस्म का बन गया है, जैसा कि इफ्तिखार चौधरी साहब के साथ था।
اور یہ اب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کیونکہ ایک کمپلیننٹ بھی ہے، شکایت کنندہ بھی ہے پی ایم عمران خان کے خلاف، اور ایک صدارتی ریفرنس بھی ان کے خلاف حکومت کی جانب سے گیا تھا، اس لیے ایک رفٹ کی پالیسی، ایک رفٹ کا جو تاثر ہے وہ موجود ہے، اور اس فالٹ لائن سے فائدہ اٹھا رہے ہیں وہ صحافی جو کہ اصل میں مسلم لیگ نواز اور خاص طور پہ مریم نواز کے لیے، ان کے واٹس ایپ گروپ کے لیے کام کرتے ہیں، وہ اس میں لنک بنے ہوئے ہیں، اور وہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ تک مختلف چیزیں جو ہیں وہ ہمارے ذرائع کے مطابق پہنچا رہے ہیں۔ اور ایکسکلوسیو خبر، بریکنگ نیوز یہ ہے کہ جس واٹس ایپ میسج کے اوپر جو ہے وہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے سو موٹو نوٹس لیا، 2 رکنی بینچ کے اندر کیس کچھ اور چل رہا تھا جس کے اوپر چیف جسٹس نے بینچ بھی بنایا اور پھر یہ معاملہ نپٹایا، وہ جو واٹس ایپ میسج تھا جس کے متعلق انہوں نے اس دن کیس کے دوران بھی کہا کہ انہیں کوئی نامعلوم ذرائع سے آیا ہے، ان نون نمبر سے آیا ہے، وہ ایک صحافی کی جانب سے، جی بالکل ایک صحافی کی جانب سے جو ہے وہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو بھیجا گیا، اور مزے کی بات یہ ہے کہ اس صحافی کو وہ واٹس ایپ میسج اس سے پہلے ہمارے ذرائع کے مطابق مریم نواز کا جو مخصوص میڈیا سیل ہے، مریم نواز کا جو واٹس ایپ گروپ ہے، اس کی جانب سے وہ میسج ان مخصوص صحافیوں کو فیڈ کیا گیا، پھر ان مخصوص صحافیوں کو جو ہے ان کے ذریعے یہ میسج جسٹس قاضی فائز عیسیٰ تک پہنچایا گیا۔ اس طرح سے مریم نواز کا جو واٹس ایپ گروپ ہے اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا جو واٹس ایپ میسج ہے، اس کے درمیان ایک انڈائریکٹ جو تعلق ہے وہ ضرور بنتا ہے، اور مزے کی بات یہ ہے کہ یہ وہی واٹس ایپ گروپ ہے مریم نواز کا جو کہ اس سے پہلے پیپلز پارٹی کے دور میں بھی ایکٹیو تھا 2013 سے پہلے، اور یہی وہ واٹس ایپ گروپ ہے جو کہ افتخار چودھری تک بھی مریم نواز کی خواہشات اور اس قسم کی جو چیزیں ہیں وہ ان تک پہنچایا کرتا تھا، اور ایک طرح سے رابطے کا جو ہے وہ ذریعہ بنا کرتا تھا، جس کے اوپر بعض میں کچھ ایسی مصدقہ اطلاعات بھی سامنے آئی تھیں، اور جس کے اوپر لوگوں نے یہ کہا تھا کہ کچھ مخصوص ایسے صحافی ہیں جو مریم نواز کے میڈیا سیل میں بھی کام کرتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ اس سے فائدے بھی اٹھاتے ہیں، اور ساتھ وہ جسٹس افتخار چودھری کے بھی قریب ہیں۔ اگرچہ کوئی براہ راست تعلق مریم نواز کا اور افتخار چودھری کا سامنے نہیں آیا تھا، لیکن اس کے باوجود ایک لنک کے طور پہ چند صحافیوں کا نام اس وقت بھی ضرور لیا گیا تھا جو کہ یہ سارا معاملہ اس وقت بھی کر رہے تھے، اور ابھی بھی اسی قسم کی اطلاعات ہیں کہ صرف اور صرف حکومت کے بغض کی وجہ سے، عمران خان کے بغض کی وجہ سے، اور عدلیہ میں موجود چند سینئر ججز کے ساتھ بغض کی وجہ سے، کیونکہ کچھ صحافی حضرات یہ سمجھتے ہیں کہ سپریم کورٹ جو کہ اس وقت نظامی معاملات کے اندر کسی طور بھی مداخلت کے لیے تیار نہیں ہے، اس بات کے اوپر ان صحافیوں کو خوش ہونا چاہیے، کیونکہ ماضی میں وہ اعتراضات بھی کرتے رہے ہیں جب اس قسم کے انتظامی اختیارات میں مداخلت جسٹس ثاقب نثار کی جانب سے ہوتی تھی، لیکن اب نہ جانے کیوں ان کی یہ خواہش، بقول ان کے جسٹس ثاقب نثار انتظامی معاملات میں مداخلت کرتے تھے اور غلط کرتے تھے، لیکن آج کل ان کی یہ خواہش ہے، آج کل ان کا یہ خیال ہے کہ بعض ججز کو، جس میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور 1-2 اور ججز شامل ہیں، ان کو نام لے کر نہ صرف اپنی پرائیویٹ محفلوں میں ان کا ذکر کیا جاتا ہے کہ یہ وہ ججز ہیں جو کہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ جج ہیں، اور باقی ججوں کو یہ کہا جاتا ہے کہ یہ پرو اسٹیبلشمنٹ جج ہیں یا حکومت کے خلاف ہیں، حالانکہ اس قسم کی کوئی بھی وجہ نہیں ہے، اس قسم کا کوئی بھی معاملہ نہیں ہے، کوئی بھی ایسی حقیقت نہیں ہے۔ اس وقت سپریم کورٹ کے اندر تمام موجود جو معزز جج صاحبان ہیں، چاہے اس میں جسٹس گلزار احمد ہوں، چاہے جسٹس اعجاز الاحسن ہوں یا جسٹس عمر عطا بندیال ہوں، وہ تمام جو اپنے معاملات ہیں وہ آئین اور قانون کے مطابق چلا رہے ہیں، اور ابھی یہ جو فیصلہ آیا ترقیاتی فنڈ کے کیس کو بند کرنے کا، یہ بھی آئین اور قانون کے مطابق ہے، لیکن اس وقت اس کے اوپر جو ہے وہ طرح طرح کے اعتراضات جو ہے وہ اٹھائے جا رہے ہیں، اور آج قاضی فائز عیسیٰ کی جانب سے جو خط سامنے آیا ہے اس کو لے کر بھی سوشل میڈیا کے اوپر بعض ان کے حمایتی یوٹیوبرز نے اس حوالے سے ویڈیوز بھی کی، اور ان کے جو حمایتی سو موٹو رپورٹر ایسوسیشن کے ارکان ہیں وہ اس کے اوپر ایک ڈبیٹ بھی جو ہے وہ اٹھاتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ شاید پاکستان کے اندر قانون کی عمل جو ہے وہ داری کرنے والے ججز میں صرف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا ہی نام ہے، اور باقی جو جج ہیں شاید وہ قانون اور آئین کے اوپر عمل نہیں کر رہے۔ تو اس قسم کا ایک مخصوص ماحول بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور اس مخصوص ماحول کے پیچھے مقصد عمران خان کی حکومت کو ڈسٹرب کرنا اور کسی طریقے سے یہ تاثر دینا کہ عدلیہ کے اندر کوئی تقسیم ہے، لیکن یہ بھی پی ڈی ایم کی اور مخصوص میڈیا گروپ کی یہ جو سازش ہے یہ مکمل طور پر ناکام ثابت ہوگی، اور عدلیہ اسی طرح آزادی کے ساتھ پاکستان میں جو ہے وہ اپنا کام کرتی رہے گی۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی تازہ ترین ویڈیوز، اس حوالے سے چند اپڈیٹس جو آپ کے گوش گزار کرنی تھی۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔